बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद फ़हीम। खैबर पख्तूनख्वा की सियासत में एक अजीब रंगोली चल रही है और इस रंगोली में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को अपना रंग दिखाने की इजाज़त नहीं है। अगर देखा जाए तो अभी तक जितने भी बड़े जलसे हुए हैं, वर्कर्स कन्वेंशन हुए हैं, उसमें JUI और मुकाबला है PTI के दरमियान। जमीयत उलमा इस्लाम ने एक बहुत ही मजबूत और बड़ा पावर शो किया जब उन्होंने मुफ्ती महमूद कॉन्फ्रेंस पेशावर में की। उसके बाद उन्होंने कोई बड़ा प्रोग्राम किया नहीं है पेशावर में अभी तक, लेकिन उसके साथ अगर देखा जाए तो खैबर पख्तूनख्वा में जमीयत उलमा इस्लाम ही वो फोर्स है जो कि थ्रेट कर रही है इस वक्त दीगर तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को। ANP की जानिब से अगर देखा जाए तो उन्होंने अभी तक कोई बड़ी कैंपेन लॉन्च नहीं की है। उनकी कैंपेन इस तरह से बड़ी है कि वो पूरे सूबे में है। उनके तमाम वर्कर कन्वेंशन जो हुए हैं अभी तक हमने देखा है सूबाई असम्बली के हलकों के लेवल पे, उनके साथ साथ अभी काफी काम वहां पे बाकी है। जो कुछ वहां पे अमीर रहमान होती साहब ने किया, जो कुछ वहां पे हमने देखा कि एमल वली साहब ने किया, ये हतमी नहीं है। इसमें मजीद काम की जरूरत होगी उनके लिए और वो करेंगे। जाहिर बात है, पॉलिटिकल पार्टी है, उनको अंदाजा है कि ये उनका सिर्फ एक रिफ्रेशर था। वो तमाम हलकों में गए, बेशतर हलकों में गए, वहां पे उस बेशतर हलकों में उन्होंने अपने वर्कर्स के साथ गुफ्तगू की, बातचीत की, कुछ गिले शिकवे उनके सुने और कुछ अपना प्लान उनके सामने लेकर आए। लेकिन ये हतमी नहीं है, इसमें बहुत कुछ अभी बाकी है और जो अगला प्लान आएगा वो ANP की असल तस्वीर सामने आएगी। लिहाजा ANP में बात करना शायद थोड़ा प्रीमेच्योर हो कि उनके कन्वेंशन कामयाब है या नाकाम, क्योंकि अभी तक अगर देखा जाए तो जो सूबाई असम्बली का हल्का है उस लेवल पे उनका कन्वेंशन बिल्कुल ठीक है, बल्कि उससे बड़ा है जितना उनसे एक्सपेक्ट किया जा रहा था। JUI ने एक ही जलसा किया, अच्छा खासा जलसा किया, और अब बताया जा रहा है कि उनकी मुहिम शुरू होगी। JUI ने पूरे मुल्क में इस वक्त एक हलचल मचा रखी है और तकरीबन चारों सूबों में वो वाहिद जमात है जो अपने जलसे कर चुकी है और कामयाब जलसे कर चुकी है। पीपल्स पार्टी ने, जो दूसरी जमात है, पीपल्स पार्टी बनती है, वो सिंध तो उनका अपना इलाका है, वहां उन्होंने जलसे किए हैं। पंजाब में वो जलसे करने जा रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान में उन्होंने जलसे किए, लेकिन वो उतने कामयाब रहे नहीं जैसा उनसे उम्मीद की जा रही थी। तो सिंध उनका स्ट्रांग होल्ड है, लेकिन अगर स्ट्रेंथ की बात की जाए, पूरे मुल्क की बात की जाए, तो JUI उनसे बहुत आगे है। JUI का इस वक्त जो सूरत हाल है वो पीपल्स पार्टी से बहुत आगे है। पीपल्स पार्टी से वो बहुत सिक्योर पोजीशन पर है और JUI के पास वो स्ट्रेंथ है जो कि वो कहीं पर भी किसी भी जगह पर एक बड़ा जलसा कर सकती है। बहावलपुर का जलसा उन्होंने एक ये काम किया है। जाहिर बात है, बहुत से लोग एतराज करते हैं कि वो अपनी कैंपेन को इस्लाम से जोड़ते हैं, तो हर पार्टी का अपना एक नारा होता है और JUI का यही नारा है। इस पे हैरान होने की जरूरत नहीं है कि वो मजहब की बात करते हैं। उन्होंने वोट ही मजहब के नाम पे लेना है। वो मजहब को ही अपनी बुनियाद बना के सामने आए हैं, जैसे हर एक पार्टी का अपना है। अगर पीपल्स पार्टी कहे कि जी वो रोटी कपड़ा और मकान को बेच रहे हैं, या मियाँ साहब मोटरवे बेच रहे हैं, या PTI जो है वो करप्शन के खिलाफ निकलने का नारा बेच रही है, तो हर एक का अपना अपना एक नारा है, अपना अपना स्लोगन है और यही स्लोगन JUI का है। तो लिहाजा इसमें कोई हैरानकुन बात नहीं है, ये ऑब्वियस है और समझ में आती है कि हाँ ऐसा ही होता है। तो JUI का नारा अभी तक जो है वो बिक रहा है। कुछ एक सेटबैक हुआ था जब बीच में निगरान गवर्नमेंट आई थी, लेकिन JUI ने दोबारा से गेन किया है अपनी पोजीशन और एक बेहतर अंदाज में गेन की है। मुस्लिम लीग नून ने क्या सिचुएशन की है वो अभी तक सामने नहीं आई। जो उनका एक जलसा हुआ था, ठीक है, बहुत बड़ा जलसा था, लेकिन वो उनका जलसा 3 बार के वजीर आजम की वापसी, उनके लिए सरकारी इदारे खुले हुए हैं, उनकी तशहीर सरकारी इदारे कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है उनको, एक फुल फ्लेज सपोर्ट उनको हासिल है। इन सब के सपोर्ट के बाद भी ऐसा जलसा, मुस्लिम लीग नून मुतमईन है तो ठीक है, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा में नून लीग मुतमईन नहीं है। खैबर पख्तूनख्वा से मुतालिक ये तफसील सामने आई है कि अभी तक कोई बड़ा ब्रेक थ्रू करने में नून लीग कामयाब नहीं हो सकी है। कैप्टन सफदर साहब यहाँ पे थे, अमीर मकाम साहब यहाँ पर थे, उनके साथ पूरी टीम थी, अलहाज शाहजी गुल साहब, इकबाल जफर झगड़ा साहब, कुछ नाम उन्होंने शामिल किए हैं, लेकिन वो नाम इतने बड़े हैं नहीं कि उनके ऊपर वो आए और मूंछों को ताव दे कि जी हमने तो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल कर ली है। तो इस वक्त मुस्लिम लीग नून को ये मसला आ रहा है कि वो कोई बड़ा ब्रेक थ्रू नहीं कर सकी है और यही वजह है कि नवंबर के अख्ताम में
میاں محمد نواز شریف صاحب نے پشاور کا دورہ کرنا تھا. تمام پارٹی اس بارے میں بات کر چکی تھی, ذرائع کر کے انہوں نے یہ بات کر دی تھی کہ ہاں جی وہ آئیں گے, 40 سے زیادہ بڑے نام شامل ہوں گے. ویسا ہوا نہیں. 40 سے زیادہ تو کیا, 40 کے آدھے بھی بڑے نام شامل نہیں ہوئے. ابھی تک جو ذرائع کنفرم کر رہے ہیں وہ یہی ہے کہ جو ارباب فیملی ہے شاید وہ شامل ہو, ایک بڑا نام ہے, لیکن اگر وہ شامل ہوتے ہیں, انہوں نے خود تصدیق کی نہیں ابھی تک اس متعلق, صرف دعویٰ ہی ہے. کیا اتنا کافی ہوگا نواز شریف کے پشاور آنے کے لیے؟ بالکل بھی نہیں. انہیں بہت سے نام اور چاہیے. تو خیبر پختونخوا امین مقام صاحب تو یہ خواب دیکھ رہے ہیں کہ وہ وزیر اعلیٰ بنیں گے, لیکن ان کے وزیر اعلیٰ بننے کا خواب ساہکار ہوتا ہوا نظر آ نہیں رہا. ان کے لیے پرابلمز بہت زیادہ ہیں, ان کے لیے صورتحال بہت مشکل ہے, اور یہاں سے جو فوکس ہے پی ایم ایل این کا وہ قومی اسمبلی کی نشستیں ہیں, صوبائی اسمبلی کی نشستیں نہیں ہیں. یہ امیر مقام صاحب کا ذاتی ایجنڈا, ذاتی خواہش ہو سکتی ہے, لیکن پارٹی کی ترجیحات میں کے پی کی حکومت نہیں ہے. ساتھ اگر دیکھا جائے پی ٹی آئی وہ دبنے کا نام ہی نہیں لے رہی, اور وہ سپرنگ کی طرح جتنا آپ اس کو دبا رہے ہیں وہ اتنا اور بھی نکھر کے باہر آ رہی ہے, اور بھی زیادہ پریشر کریٹ کر رہی ہے. جلسے کرنے پہ پابندی لگی, ورکر کنونشن شروع ہو گئے. ایک ہی دن میں 3 اضلاع میں, چارسدہ میں, بنیر میں, بنو میں, پشاور میں, ڈی آئی خان میں, سوابی میں, آپ نام لے لیجئے, جگہ وہ نہیں چھوڑ رہے, اور وہاں سے ورکر کنونشن ہو رہے ہیں. ایف آئی آر پہ ایف آئی آر کٹ رہی ہے, لیکن کنونشن پہ کنونشن ہو رہے ہیں. ایف آئی آروں کا جواب جو ہے وہ زیادہ زور سے مل رہا ہے. تو وہ جو ایک خوف تھا ایف آئی آر کا وہ ختم ہو گیا ہے اب شاید پی ٹی آئی کے کارکنوں میں. انہیں اب اس سے فرق ہی نہیں پڑ رہا کہ ایف آئی آر درج ہوگی, بلکہ ان کو گلہ ہوتا ہے کہ یار میں نے اتنا بڑا کنونشن کیا, میری تو ایف آئی آر درج نہیں ہوئی, میری بھی ایف آئی آر درج کرے تاکہ اوپر پتہ لگے کہ ہاں ایک بندہ کام کر رہا ہے. تو اب پی ٹی آئی میں ایک معاملہ الٹ ہو گیا ہے. پی ٹی آئی والے اب کوشش یہ کر رہے ہیں کہ ان کے خلاف کیسز بنے, اور وہ خود اپنے آپ آئے کرتے ہیں کہ جی میں بھی یہاں پہ تھا, دیکھیں میں سیلفی شیئر کر رہا ہوں, اگر آپ کوئی کیس بنا رہے ہیں تو اس میں میرا بھی نام لکھیں. تو جیسے ماضی میں کچھ پولیٹیکل پارٹیز, نون لیگ اس میں شامل ہے, پیپلز پارٹی بھی شامل ہے, جب ان میں مشکل وقت آیا تو ان کے لیڈران خود کہتے تھے کہ آئیں ہمارا نام شامل کریں, ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہم لوگ اس وقت اس ایف آئی آر میں نامزد ہو رہے ہیں. تو وہی سب کچھ اب پیپلز پارٹی کے بعد, پی ایم ایل این کے بعد پی ٹی آئی کر رہی ہے, اور زیادہ ایگریسولی کر لی ہے, کیونکہ یہاں پہ لیڈرز نہیں, ورکر یہ چاہتے ہیں کہ ان کا نام سامنے آئے. تو سوابی کا جو ورکر کنونشن تھا اس نے اور بھی حیران کر دیا. پھر ڈیرے میں کوئی شادی کی تقریب تھی, وہاں پہ لوگ, تو ہر جگہ پہ عمران خان جو ہے وہ اس وقت ایک استعارہ بنا ہوا ہے, وہ ایک سینٹر آف اٹریکشن بنی ہوئی ہے اپنی پارٹی کے لیے, اور لوگ وہاں پہ اکٹھے ہیں. کہا گیا تھا کہ عمران خان کو مائنس کریں گے, بیرسٹر گور صاحب آئیں گے, پارٹی ختم ہو جائے گی, وہ ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. تو یہ گزشتہ ہفتہ پی ٹی آئی کے لیے بہت ہی کارآمد رہا کہ انہوں نے بہت بڑے پیمانے پر اپنے ورکرز کو موبلائز کیا, ان کو اکٹھا کیا, اور وہ اچیومنٹ رہی. اور ان کے ساتھ ہیں ورکر, بلکہ ورکرز نے قائدین کو موبلائز کیا اور ان کو باہر نکلنے پہ مجبور کیا کہ وہ نکلیں اور جلسوں میں کھڑے ہوں. تو فی الحال خیبر پختونخوا میں معاملہ پی ٹی آئی اور جے یو آئی کا ہی ہے. اے این پی کھل کے سامنے آئی نہیں ہے, آئے گی تو پتہ لگے گا. پی ایم ایل این کو بہت زیادہ کمزوری کا صورتحال کا سامنا ہے, کچھ اٹریکٹیو نہیں ہے, اور باقی بچہ پیپلز پارٹی, تو وہ تو بلاول صاحب سنا دوبارہ آ رہے ہیں. کچھ زیادہ مزہ ان کو بھی نہیں آ رہا خیبر پختونخوا میں.